हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे, मैं भी खैरियत से हूँ। आज की वीडियो हमारी बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। आज की वीडियो में मैं आप लोग को एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूँ जिसकी वजह से हम लोग अपने चैनल में भी बहुत ज़्यादा व्यूज़ ले सकते हैं और अपना चैनल को जल्द से जल्द आप मोनेटाइज भी करवा सकते हैं, अपनी वीडियोस को रैंक भी करवा सकते हैं। उसके साथ साथ आपकी अगर वेबसाइट है, चाहे ब्लॉगर में हो, चाहे आपकी वर्डप्रेस पे हो, चाहे आपकी शॉपसिटी में हो, चाहे आपकी जिस भी प्लेटफॉर्म की वेबसाइट बनी हो, तो आप उसमें भी अपनी आर्टिकल, अपनी पोस्ट को रैंक करवा सकते हैं। कैसे? मैं आप लोग को एक पेड जो सॉफ्टवेयर है वो मैं आप लोग को फ्री में प्रोवाइड करने वाला हूँ, क्योंकि उसकी मैंने अर्निंग कर चुका हूँ, उसके वो मैं ख़रीद चुका हूँ, मगर मैं आप लोग को फ्री में दे रहा हूँ क्योंकि मैं चाह रहा हूँ कि भाई जो मेरे जो सब्सक्राइबर्स हैं वो इससे बेनिफिट उठाएं। तो जाओ जल्दी से जाके चैनल को सब्सक्राइब करो, साथ पे घंटी के बटन को दबाओ, ताकि इस तरह मैं आप लोगों के लिए मज़ीद इंफॉर्मेटिव और फ्रीली जो वीडियोस हैं वो मैं आप लोगों के लिए बनाऊं और आप लोगों को फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करता रहूं, ताकि उसकी मदद से आप लोग अपना काम को मजबूत कर सकें। और ये मैं बता दूं कि ये जो मेरा मानना है ये सेव है। मैं आप लोग को एक सॉफ्टवेयर का लिंक दूंगा, वो आप लोगों को फेसबुक पेज में मेरे प्रोवाइड होगा। मेरा फेसबुक हसनैन टीचर्स के नाम से है, ये आप लोग देख सकते हैं। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। आप लोग जाएं और जाके मुझे मैसेज करें, या ये वीडियो में अपलोड हुई भी होगी फेसबुक पेज पे, तो वहाँ पे जाके कमेंट करके आप लोग मुझे बोल सकते हैं। मैं आप लोग को फिर लिंक प्रोवाइड करूँगा। सही है। वो लिंक प्रोवाइड करने के बाद फिर कुछ आप लोग के सामने इस तरह से आर्टिकल ओपन हो जाएगा। आर्टिकल ओपन होने के बाद आप लोग स्क्रॉल डाउन करेंगे, नीचे सॉफ्टवेयर का ये लिंक होगा, आप इसे क्लिक करेंगे। वो सॉफ्टवेयर आपका ये डाउनलोड होने के लिए आपसे पूछेगा पहले, तो आप लोगों ने सीधा साधा से डाउनलोड कर लेना है। इस वीडियो को आप लोग पूरा देखिएगा, क्योंकि इसमें मैं अगर आप लोगों ने ज़रा सी कोई गलती कर दी उस तो फिर ये मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, फिर मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी, क्योंकि आप लोग मेरे बताए हुए रूल्स को अगर आप फॉलो नहीं करेंगे तो फिर कोई ना कोई मसला हो सकता है। इसलिए मैं तभी कह रहा हूँ इस वीडियो को पूरा देखेगा, ज़्यादा स्किप नहीं करेगा या अपनी मर्ज़ी से कोई दूसरा तीसरा काम नहीं करेगा, क्योंकि ये वीडियो बहुत मैंने रिसर्च करने के बाद या बहुत मैंने इसे ढूंढने मतलब बहुत इसके ऊपर मैंने रिसर्चिंग की, बहुत वर्क किया इस पर। जब जाके मैंने आप लोगों के सामने इसको मैं लेके आया हूँ, तभी जाके मैंने इसको पेड किया है, जब भी मैंने सॉफ्टवेयर को मैंने ख़रीदा है। और इसकी मैक्सिमम जो अमाउंट है वो $10 से कम की नहीं है। $10 तक का ये मुझे मिला था। अपने किसी भाई के ज़रिए मैंने एक भाई से रब्ता किया, तो उनके थ्रू मैंने ये $10 तक का ये ख़रीदा है। तो मैं अब आप लोगों को बता दूँ कि किस तरह से आप लोगों ने भी यूज़ करना है, मगर आप लोगों ने ये वीडियो को आप लोगों ने पूरा देखना होगा। अगर आप लोग स्किप करेंगे या कुछ अपनी तरफ से आप लोग एडिटिंग करेंगे तो आप लोग के लिए खुद दिक्कत हो सकती है। इसमें मैं आप लोग को दिखाऊंगा कि कितने फीचर्स हैं, क्या फीचर्स हैं, किस तरह वर्क करता है, मैं आप लोग को सब डिटेल दूँगा। मगर मैं इस वीडियो को हाफ अभी बनाऊंगा, क्योंकि ये वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ी हो जाएगी। और ये कि आज की जो वीडियो में मैं आप लोग को टूल इस्तेमाल करना सिखाऊंगा, वो होगा वेबसाइट में आप लोग किस तरह से ट्रैफिक जनरेट कर सकते हैं बिल्कुल ऑर्गेनिक तरीके से। कोई अनलीगल तरीका नहीं है, बहुत आसान और बिल्कुल सही तरीका मैं आप लोग को बताऊंगा, ताकि उससे आप लोग का प्रॉफिट हो सके, आप लोग की अर्निंग में भी इजाफा हो सके, आप लोग का जो वेबसाइट की जो पोस्ट हैं वो तेज़ी के साथ रैंक हो सके, गूगल में वो शो हो, ताकि आप लोग के पास फिर मुख्तलिफ कंट्री से भी ट्रैफिक है। और ये सॉफ्टवेयर बहुत बढ़िया सॉफ्टवेयर है। इसका मैंने लिंक आप लोगों को फेसबुक का लिंक मैंने आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। आप लोग वहाँ से आके मुझसे फेसबुक में रब्ता कर सकते हैं। मैं आप लोगों को फेसबुक में ही लिंक प्रोवाइड करूँगा।
تو جیسے کہ آپ لوگ دیکھنے کے یہ ہمارا سافٹ ویئر انسٹال کیا ڈاؤن لوڈ ہو چکا ہے. اسے جلدی سے ہم انسٹال جیسے کہ گائز ہم لوگوں نے انسٹال کرنے کے بعد اوپن کر رہے ہیں اور یہ تھوڑا انسٹالنگ میں تھوڑا ٹائم لیتی ہے. انسٹال ہونے کے بعد یہ اوپن ہوتا ہے اور یہاں تک کہ میں اس کے اندر کئی سارے فیچرز مل جائیں گے کہ ہم لوگ بہت آسانی کے ساتھ اپنا استعمال کر سکتے ہیں. مگر اس ویڈیو کو ہم لوگ پورا دیکھے گا. اگر آپ لوگوں نے ہماری بتائی ہوئی ٹیکنیک پہ عمل نہ کیا اور آپ نے اپنے پاس سے کچھ کرنے کی کوشش کی تو میں پہلے آپ لوگوں کو بتا دوں کہ کوئی نہ کوئی ایشو ہو سکتا ہے. آپ کے کسی آپ جس پلیٹ فارم پہ بھی کر رہے ہیں اس پہ ایشو آ سکتا ہے. تو بہتر ہے آپ میرے بتائے ہوئے اگر آپ مجھے فالو کریں گے تو اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو کہیں بھی کوئی مدد نہیں ہوگی. میں اس پہ یہی سیٹ کر دوں گا اور یہ جب سافٹ ویئر کو میں نے ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد انسٹال کیا تو یہ اوپن ہو گیا. تو اب ہم اس سے کام اسٹارٹ کرتے ہیں. یہاں پہ اسٹارٹ آٹومیٹک رومنگ لکھا ہے, اسے آپ کلک کریں اور یہ اسکپ کریں اور یہ اوپر نیو ٹیب اوپن کرنے کو کہہ رہے ہیں. نیو ٹیب پہ جو پہلا والا آپشن ہوگا اسے ہم کلک کریں گے. اسے کلک کرنے کے بعد ہمارے پاس بولے گا کہ یہاں پہ آپ URL ڈال دو. تو ہم یہاں پہ اپنی ویب سائٹ کا لنک یہاں پہ دے دیتے ہیں. جاتے ہیں ہم اپنی اس پہ اپنے ویب سائٹ پہ اور جا کے ہم لنک دے دیتے ہیں. مگر اس سے پہلے میں آپ لوگوں کو ابھی کی ویب سائٹ پہ جو ٹریفک جتنا ہے آپ لوگوں کو میں آپ لوگوں کو بتاؤں. آج کی تاریخ میں ہمارے پاس آیا ہے 66,000. جیسے کہ میں اسے بڑھانا آپ کو دکھاؤں گا کہ کس طرح سے بڑھائیں گے. تو ہم آتے ہیں سب سے پہلے گوگل میں آنے کے بعد ہم اپنی ویب سائٹ کا URL کاپی کرتے ہیں. ہماری ویب سائٹ کا URL ہم نے کاپی کر لیا ہے. اب ہم جاتے ہیں اسی سافٹ ویئر میں. اسی سافٹ ویئر میں جانے کے بعد یہاں URL کو ہم پیسٹ کر دیں گے. URL جب پیسٹ کر دیں گے تو پھر اس کے بعد یہ اوپن آ ماڈیول پہ کلک کریں گے. اوپن آ ماڈیول پہ کلک کرنے کے بعد ہمارے سامنے سارے فیچرز نظر آئیں گے کہ ہمارے پاس کیا کیا فیچرز اویلیبل ہیں. صحیح ہے, تو یہ ہمیں سارے فیچرز یہاں پہ اویلیبل ہیں. یہاں پہ فیس بک پرومو بھی ہے اور ایڈٹ پرومو بھی ہے, ایڈ می پرومو بھی ہے اور یہاں پہ آپ کو مختلف قسم کے پلیٹ فارمز مل جائیں گے. یہاں پہ دیکھیں یوٹیوب پرومو ہو گیا, پرنٹس پرومو ہو گیا, ٹمبلر پرومو ہو گیا, یوٹیوب ویو جنریٹر ہو گیا, شاپیٹی پرومو ہو گیا, لنکڈن پرومو ہو گیا. یہ دیکھیں یہاں پہ آپ کو یہ سارے فیچرز اویلیبل ہیں اور یہاں پہ یہ آپ کو ٹریفک جنریٹر بھی پرووائڈ ہے. اس کے علاوہ انسٹاگرام پرومو, ٹک ٹاک پرومو, ٹویٹر پرومو. دیکھیں کتنی سارے یہاں پہ آپ کو سافٹ ویئر مطلب کتنے سارے فیچرز آپ کو یہاں پہ اویلیبل ہیں ایک سافٹ ویئر کے اندر کہ ہم لوگ آرام سے کسی بھی اکاؤنٹ کو اپنے پروموٹ کر سکتے ہیں. مگر ہم ٹریفک لیں گے ابھی اس ویڈیو کے اندر. آپ کو صرف ٹریفک لینا سکھاؤں گا. سب سے پہلے ہم آئیں گے ویب سائٹ پہ. یہاں پہ اپنی ویب سائٹ کا جو URL ہے وہ یہاں پہ ڈال دیں گے. وہ ڈالنے کے بعد ہم یہاں پہ تھوڑی سی اسپیلنگ مسٹیک ہو گئی ہماری URL میں, ہم وہ کریکشن کر لیتے ہیں پہلے. یہ ہماری URL یہاں پہ ہو گیا ہے. اسے ایک دفعہ ہم کاپی کر کے رکھ لیتے ہیں, کیا پتہ آگے ضرورت نہ پڑ جائے. ہم نے کاپی کر لیا. کاپی کرنے کے بعد دوسرا اسٹیپ ہے ہمارا ویوز والا. ویوز پہ ہم کلک کریں گے اور یہاں پہ کیا کہہ رہے ہیں, اچھا یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ
شو کرتا رہے گا. تو اب ہم اپنے بلاگ میں جا کے ہم آپ کو اس کی بھی کنڈیشن دکھاتے ہیں. چند سیکنڈ ہم رکتے ہیں. یہ دیکھیں ہمارے پاس پہلے 66 ویوز آئے تھے، اب دیکھتے ہیں کتنے ہیں. دیکھیں 68 ہو گئے. یہ اسی طرح سے آپ کے ویوز انکریز ہوتے رہیں گے جو ٹائم آپ نے سیٹ کیا ہوگا اس ٹائم کے بطور. اس ٹائم کے ذریعے ہم لوگ کے وہ ویوز بڑھتے رہیں گے. آئی ہوپ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اس ویڈیو کے پسند آنے کی صورت میں اس ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اپنی محبت کا اظہار کریں. دیکھیں ہم نے آپ لوگوں کے لیے اس سافٹ ویئر کو پیڈ کیا ہے اور آپ لوگ کو ہم فری میں پرووائڈ کر رہے ہیں، اور یہ کہ آپ لوگ بھرپور سپورٹ کرے گا.